बलूचिस्तान के मुमकिना वजीर दाखिला अली हसन बरोई के एहतजाज, उनके वावेला, उनके शोर मचाने पर बिलआखिर सिंध हुकूमत को जो है वो अपने ही थूके हुए को चाटना पड़ा। यानी 3 रोज़ कबल जिस तरह से जो है सिंध हुकूमत ने बलूचिस्तान हुकूमत से एहतजाज करते हुए उन्हें मगरमच्छ के आंसू बहाते हुए एक मुरासला अरसाल किया था, उस छापे से मुतालिक जो कि हब के SSP मारूफ उस्मान के हुक्म पर जो है खुद DHA कराची गिजरी थाने के हदूद में रहने वाले बलूचिस्तान के साबिका निगरान वजीर आला साले मोहम्मद बोतानी के बंगले पर मारा गया था और वहाँ से उनके 7 मुहाफिजों को पकड़ कर ले गई थी पुलिस पार्टी। उस पर जो है सिंध हुकूमत का एहतजाज था और उनसे बलूचिस्तान पुलिस से ये मुतालबा किया था हुकूमत से कि उन तमाम पुलिस वालों के खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई की जाए। वही मुरासला जो है वो हाथ जोड़ते हुए जो है उस पर जो है खुद सिंध हुकूमत को जो है वो अब खुद बलूचिस्तान हुकूमत से माफ़ी मांगनी पड़ी और अपने उस आर्डर को उन्हें विड्रा करना पड़ा। इसके साथ साथ जो है खुद थाना बोला खान के सरदार असद सिकंदर के लिए बहुत ही तशवीशनाक और बहुत ही बुरी खबर यह है कि सिंध के सूबाई वजीर दाखिला को ऊपर से फिर सख्त तरीन हुक्म दे दिया गया है कि अब तक जो है वो ऐवान सदर के शाही फरमान पर अमल क्यों नहीं हो सका, अब तक जो है वो उनके गिर्द घेरा क्यों नहीं तंग किया जा सका, क्यों जामशोरों के SSP ने अब तक चूड़ियाँ पहनी हुई हैं, उन्होंने अपनी चूड़ियाँ क्यों नहीं तोड़ी है, क्यों किसी अच्छे दलेर किस्म के SSPs की वहाँ पर पोस्टिंग क्यों नहीं की जा सकी जो कि सरदार असद सिकंदर के ख़िलाफ़ सख्त तरीन कार्रवाई करने की जुर्रत और हिम्मत रखे। ये मामला है क्या नाज़रीन, इस पर आज के प्रोग्राम में हम हल्की फुल्की रोशनी डालेंगे। मैं हूँ हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, एक मजाक बन चुका है इस वक्त। अब अंदाज़ा लगाएं कि क्या ये क़यामत की निशानी नहीं है कि सदर मुमलिकत ज़िल्ले सुबहानी इज़्ज़त माब आसिफ अली जरदारी का मुशीर ख़ास इस वक्त कौन है? मुशीर ख़ास अली हसन जरदारी है। क्या ये क़यामत की निशानी नहीं है? अली हसन जरदारी जैसा बंदा मुल्क के सदर का मुशीर बन चुका है और मुल्क के सदर को अपनी उंगलियों पर जो है वो इस वक्त नचवाने का बाइस बन रहा है। इतनी बड़ी बात, इतना बड़ा दावा मैं या मेरा नुमाइंदा खसूसी अमनुल्लाह मुबारकी और सबसे बढ़कर जो है हमराज राय क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये सिंध हुकूमत की जिस किस्म की ये ख़त व किताबत इस वक्त हम देख रहे हैं कि एक तरफ तो है कुछ दिनों पहले ख़त लिखा जाता है एहतजाजी मुरासला बलूचिस्तान की हुकूमत को कि उनकी जो हब पुलिस ने छापा मारा था वो परमिशन लिए बगैर और बगैर इजाज़त के जो है वो रूल ऑफ बिज़नेस की खिलाफ वर्जी की गई थी। हालांकि ये उस वक्त भी मैंने कहा था कि ये मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं। SSP मारूफ उस्मान इतना कोई बेवकूफ़ नहीं है, पढ़ा लिखा इंसान है। उन्होंने यकीनन इनसे परमिशन ली होगी, इनके इल्म में होगा, उसके बावजूद वो छापा कोई मार ही नहीं सकता है। वो भी DHA में छापा मारा गया। इस छापे का इल्म जो है वो DIG साउथ असद रज़ा को भी था, वहाँ के SSP उनको भी था, SSP साउथ को भी था, साजिद आमिर सदरोई को भी था। वही इल्म जो है वो गिजरी के जो SHO मौसूफ है उनको भी इल्म था, ये खुद एडिशनल IG को भी था। उसके बावजूद उन्होंने जो है रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए जो है वो उन्होंने जो है वो फेस सेविंग के लिए वो लेटर लिख दिया था। मैंने उस वक्त भी कहा था कि ये मगरमच्छ के आंसू है, लेकिन उस लेटर पर जब मीडिया पे ये प्रचार हो गई तो उस पर सदर मुमलिकत कराची में थे, उन्होंने इस पर बड़ा शोर मचाया। खुद अपने मुशीर के शिकायत पर, यानी मुशीर ने शिकायत की अली हसन बरोई ने कि भाई मैं तो अभी यहाँ का सूबाई वज़ीर दाखिला बनने जा रहा हूँ, सूबाई वज़ीर दाखिला बनने से पहले ही इतना बड़ा मेरे राह में रुकावट खड़ी कर दी, कांटे बिछा दिए गए। यानी कि मेरी पुलिस पार्टी जिसको मैंने भेजा था, मेरे भाई की मुद्दत में मुकदमा हुआ, कुर्बान बरोही की गाड़ी पे फायरिंग हुई थी। मैंने कहा था, अली हसन बरोही ने कहा कि मैंने कहा था मारूफ उस्मान को कि मुकदमा करो और मुकदमे के बाद उनको गिरफ्तार करो। यानी कि मेरी फरमान पर जो है सिंध हुकूमत की जुर्रत कैसी हुई कि उन्हें जो है ये एहतजाजी मुरासला भिजवाना पड़ा। ये मेरी तौहीन है, जिस पर फिर सदर मुमलिकत ने सिंध हुकूमत को ज़ाहिर है उनकी बाज़पुरस की और ख़ास तौर से ज़िया लंजार की क्लास की भी कि ये आपने कैसे कर दिया, जब अगर आपने रिकॉर्ड की दूसरी के लिए करना है तो इसको सीक्रेट रखते हैं, ये मीडिया में कैसे आ गया? मीडिया में आके ज़ाहिर है कि हमारी जगह साई हुई है, लिहाजा अब इससे विड्रा कराओ। इसके बाद उनको विड्रा करना पड़ा। तो ये मजाक नहीं है तो क्या है?
اب جو اس میں سب سے جو بڑی امپورٹنٹ بڑی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو علی حسن بروئی بننے جا رہے ہیں وزیر داخلہ بلوچستان. دوسری جو سب سے امپورٹنٹ اور بڑی خطرناک خبر ہے اطلاع ہے وہ ہے سردار اسد سکندر کے لیے، ملک اسد سکندر کے لیے بڑی خطرناک خبر ہے یہ کہ ضیاء الانجار کو بلا کر جو ہے بلاول ہاؤس میں بلا کر انہیں بڑی سختی کے ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ اب تک شاہی فرمان پر اس کی روح کے مطابق عمل درآمد کیوں نہ ہو سکا، کیوں تمہارے جام شوروں کے ایس ایس پی نے اب تک کوئی حرکت نہیں کی، کیا انہوں نے چوڑیاں پہن رکھی ہے، کیا ان کو شاہی فرمان کا کوئی لحاظ نہیں ہے، شاہی فرمان یہ کہ ان کے خلاف کارروائی کیجیے، کیوں کارروائی اب تک نہیں کی گئی. کہا یہ جا رہا ہے کہ ظفر چانگا نے جو ہے وہ تو ہاتھ جوڑ دی کہ میں ابھی پرموٹ ہوا ہوں 17 سے 18 میں، یہ بہت بڑا کام ہے جو کہ میں سر انجام نہیں دے سکتا، یہاں کسی تگڑے قسم کے کسی سینئر گریڈ 19 کے ایس ایس پی کو یہ منصب سونپا جائے، یہ کام وہ کر سکتا ہے، یہ ٹارگٹ میں اچیو نہیں کر سکتا، میں دوسرے معنوں میں جو ہے میں اتنی بڑی مخالفت مول نہیں سکتا. ذہین آدمی ہے، سیاڑا آدمی ہے، حالانکہ وہ خود وزیر داخلہ کے جو پی ایس او ہیں احمد چودھری کے بیچ ہے اور احمد چودھری کی ہی سلیکشن تھی. اب چونکہ کام بڑا آ چکا ہے، لہٰذا احمد چودھری ہی کے مشورے پر میرا خیال ہے کہ اب ان کو وہاں سے ریپلیس کیا جا رہا ہے. اب جو بندے تلاش کر رہے ہیں، کوئی بندہ اس وقت مل نہیں رہا ہے اس اہم ترین ٹاسک کو اچیو کرنے کے لیے، کیونکہ اب ایک طرف جو ہے وہ صدر مملکت ہے، ایک طرف جو ہے ضیاء الانجار ہے، دوسری طرف سندھ کے صوبائی وزیر اعلیٰ اور مراد علی شاہ ہیں. مراد علی شاہ چاہتے ہیں مراد علی شاہ چاہتے ہیں کہ وہ سردار اسد سکندر کے خلاف کوئی کارروائی نہ ہو، ملک اسد سکندر کے خلاف وہ کارروائی نہیں چاہتے ہیں. ضیاء الانجار مجبور ہیں صدر مملکت کے ہاتھوں، اب کریں تو کیا کریں، جو بھی کرے گا اس کے لیے آگے کنواں ہے پیچھے کھائی ہے، لہٰذا کوئی بھی ایس ایس پی اس وقت جو ہے اس پھڈے میں پڑنا نہیں چاہ رہا ہے، اس لیے کوئی پوسٹنگ دینے کو تیار نہیں ہے. ورنہ جامشوروں کی پوسٹنگ تو سونے کی چڑیا ہے، یعنی کہ بیٹھے بیٹھائے 5-7 کروڑ روپے کی انکم ہے مہینے کی، وہ سیدھا ایس ایس پی کی پاکٹ میں جائے گا، کچھ دے دے کے 5 کروڑ تو بیچتے ہیں اس کو. لہٰذا پھر بھی اس گرم زمین پر اس وقت پیر رکھنے کو کوئی تیار نہیں ہے اسی جھگڑے کی وجہ سے. اب 2 ایس ایس پیز پر اس وقت نظریں جمی ہوئی ہیں خود صوبائی وزیر داخلہ کی. یہ وہ ایس ایس پی ہے جو کہ پہلے ماضی میں اپنے ٹینیور میں جہاں پوسٹنگ ان کی تھی جامشوروں میں، ان کے پنگے ان کے پھڈے جو ہے ملک اسد سکندر سے ہو چکے ہیں. اب ان کے ان سابقہ تجربات کو جو ہے وہ اس سے مستفیض ہونے کے لیے انہیں ایک ٹول کے طور پر استعمال کرنے کے لیے ممکن ہے کہ ان کی خدمات حاصل کی جائے. ان میں نمبر 1 جو ہے وہ عرفان بہادر ہے، جو رہ چکے ہیں، ان کے پھڈے بہت سارے ہو چکے تھے، وہ اس وقت سی ٹی ڈی میں ہے اور اس وقت وہ للچا رہے ہیں پوسٹنگ کے لیے. ممکن ہے کہ وہ یہ خطرہ دوبارہ مولنے کو تیار ہو جائیں. ظاہر ہے کہ لکشمی میں بڑی طاقت ہوتی ہے، انسان لالچی ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ اس لالچ میں کہ چلو 5-7 کروڑ روپے مہینے کے مل جائیں گے تو وہ یہ کام بھی کرنے کو تیار ہو جائیں گے. تو یہ اب امکان ہے کہ ان کی پوسٹنگ یہاں ہو جائے، عرفان بہادر کی ایس ایس پی جامشورو. دوسرا جو ہے نظر ہے وہ انور کھیتران پر. ان کا بھی آخر میں پھڈا ہوا تھا جب سردار اسد سکندر نے ان سے کہا تھا کہ ان کے مخالف کے اوپر لاشن کوف کا مقدمہ رکھیں، جھوٹا مقدمہ بنائیں. انہوں نے کہا کہ میں کسی غریب کے خلاف جھوٹا مقدمہ نہیں کروں گا، تو ان میں پھڈا ہو گیا. پھڈے کے بعد جو ہے پھر سی ایم کو شکایت ہو، سی ایم نے پھر انہوں نے کہا کہ چارج چھوڑ دیں، تب انہوں نے چارج اس وقت چھوڑ دیا تھا. تو یہ ان کی تو ایک یہ ہے مثال بہادری کی کہ انہوں نے غلط کام نہیں کیا تھا. ہو سکتا ہے کہ اب ان کی پوسٹنگ کر دی جائے، کیونکہ وہ بھی اس وقت جو ہے وہ خود ایس ایس یو میں جو ہے وہ کمانڈنٹ ہے اور 5 لاکھ روپے مہینہ ان کو وہاں پر مل رہا ہے. تو وہ 5 لاکھ روپے کی تنخواہ چھوڑ کر ہو سکتا ہے کہ اس پوسٹ کو قبول کر لیں، یہ بھی ہو سکتا ہے. تو اب اس وقت جو ہے وہ ضیاء الانجار وزیر داخلہ کو جو ہے وہ کسی اچھے تگڑے قسم کے ایسے ایس ایس پی کی ضرورت ہے جامشوروں کے لیے، جو ان کے اس ٹارگٹ کو اچیو کر سکے، یعنی کہ وہ اسد سکندر کو ہارڈ ٹائم دے، اسد سکندر کو اتنا ڈرا دے، اتنا پریشان کر دے کہ وہ جو ہے وہ جو ان سے ڈیمانڈ کیا جا رہا ہے مبینہ طور پر 45 ارب روپے میں سے، وہ اس میں سے کچھ نہ کچھ خیرات دے دے، نذرانہ دے دے، صدقہ دے دے. وہ دوسرا جو ہے وہ اپنے رشتے کے ماموں صالح بوتانی اور اسلم بوتانی کو جو ہے وہ افرادی قوت یعنی اپنے مسلح جنگجو جو ہے وہ
फराहम करने का सिलसिला बंद कर दे, ताकि वहाँ पर जो अली हसन बरोई जो काम करना चाहते हैं, जो ठट्टा सीमेंट फैक्ट्री 2 बनाना चाहते हैं 60,000 एकड़ ज़मीन पर, उस काम में जो है ये भूतानी कबीला जो है वो उनकी राह में जो है वो रुकावट न बन सके। ये 2-3 काम है जिसके लिए इस वक्त जो है मलक असद सिकंदर के गिर्द जो है वो घेरा रोज बरोज जो है वो तंग से तंग किया जा रहा है। कहा जाता है कि इसी मकसद के तहत जो है सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी अपनी तमाम जो है वो सरकारी मसरूफियात तर्क करके कराची आए हुए हैं। ये कहना है खुद बिलाउल हाउस में बराजमान पीपल्स पार्टी के थिंकर और ख़ुद सियासी मुबस्सर तज्जिया निगार गुरु जी का भी यही कहना है कि हालात जो है वो इस वक्त मलक असद सिकंदर के फेवर में नहीं है, गरचे वो रिश्ते में करीबी रिश्तेदार भी हैं खुद आसिफ अली जरदारी के। यहाँ मामला रोकड़े का है। रोकड़ा जब होता है तो रोकड़ा फिर तमाम रिश्तों को जो है वो परे कर देता है। जब जुल्फ़िकार मिर्ज़ा करीब ना हो सके तो फिर कोई भी करीब नहीं हो सकता, सब के सब दूर हो सकते हैं रोकड़े की वजह से। अब रोकड़ा मसला बना हुआ है, 45 अरब रुपए का मामला है, कुछ छोटी मोटी रकम नहीं है। ये कहना है खुद बिलाउल हाउस के काबिल एतमाद ज़राए का। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।